ग़ज़वा उशैरा के ज़िक्र में हम बता चुके हैं कि कुरैश का एक काफ़िला मक्के से शाम जाते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरफ्त से बच निकला था। यही काफ़िला जब शाम से पलटकर मक्का वापस आने वाला था तो नबी अलैहिस्सलाम ने तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु और सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु को उसके हालात का पता लगाने के लिए शुमाल की जानिब रवाना किया। ये दोनों सहाबी मकाम हुरा तक तशरीफ़ ले गए और वहीं ठहरे रहे। जब अबू सुफियान काफ़िला लेकर वहां से गुजरा तो ये निहायत तेज़ रफ्तारी से मदीना पलटे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसकी इत्तला दी। इस काफ़िले में अहले मक्का की बड़ी दौलत थी, यानी 1000 ऊँट थे जिन पर कम से कम 50,000 दीनार 260-62 किलो सोने की मालियत का साजो सामान बार किया हुआ था और उसकी हिफाजत के लिए सिर्फ 40 आदमी थे। अहले मदीना के लिए ये बड़ा ज़रूरी मौका था, जबकि अहले मक्का के लिए इस माले फरावां से महरूमी बड़ी ज़बरदस्त फौजी, सियासी और इक्तिसादी मार की हैसियत रखती थी। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के अंदर ऐलान फरमाया कि ये कुरैश का काफिला मालो दौलत लिए चला रहा है, उसके लिए निकल पड़ो, हो सकता है अल्लाह ताला उसे बतौर गनीमत तुम्हारे हवाले कर दे। लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने किसी पर रवानगी जरूरी करार नहीं दी, बल्कि उसे महज लोगों की रग़बत पर छोड़ दिया, क्योंकि इस ऐलान के वक्त ये तवक्को नहीं थी कि काफिले की बजाय लश्कर कुरैश के साथ मैदान बदर में एक निहायत पुरजोर टक्कर हो जाएगी। और यही वजह है कि बहुत से सहाबाए कराम मदीना ही में रह गए। उनका ख्याल था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सफ़र आप अलैहिस्सलाम की गुज़श्ता आम फौजी मुहिम्मात से मुख्तलिफ न होगा और इसीलिए इस ग़ज़वे में शरीक न होने वालों से कोई बाज़ पुरस न की गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवानगी के लिए तैयार हुए तो आपके हमरा कुछ ऊपर 300 अफराद थे, यानी 313, 314 या 317, जिनमें से 82, 83 या 86 महाजिर थे और बकिया अंसार। फिर अंसार में से 61 कबीला औस से थे और 70 कबीला खजरत से। इस लश्कर ने ग़ज़वे का न कोई खास एहतमाम किया था, ना मुकम्मल तैयारी। चुनाचे पूरे लश्कर में सिर्फ 2 घोड़े थे, एक हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम का और दूसरा हज़रत मिक़दाद बिन असवद का। 70 ऊँट, जिनमें से हर ऊँट पर 2 या 3 आदमी बारी बारी सवार होते। एक ऊँट आप अलैहिस्सलाम, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत मुरसद बिन अबी मुरसद के हिस्से में आया, जिन पर तीनों हज़रात बारी बारी सवार होते। मदीने का इंतज़ाम और नमाज की इमामत हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु अन्हु को सौंपी गई। लेकिन जब नबी अलैहिस्सलाम मकाम रोहा तक जा पहुँचे तो आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू लुबाबा बिन अब्दुल मुंज़िर रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीने का मुंतज़िम बनाकर वापस भेज दिया। लश्कर की तंजीम इस तरह की गई कि एक जैश महाजरीन का बनाया गया और एक अंसार का। महाजरीन का अलम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को दिया गया और अंसार का अलम हज़रत साद बिन मास को, और जनरल कमान का परचम, जिसका रंग सफ़ेद था, हज़रत मुसब बिन उमैर को दिया गया। मैमना के अफसर हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु अन्हु मुकर्रर किए गए और मैसरा के अफसर हज़रत मिक़दाद बिन असवद। पूरे लश्कर में सिर्फ यही दोनों बुजुर्ग शहसवार थे। साका की कमान हज़रत कैस बिन अबी सासा के हवाले की गई और सिपाहसालार आला की हैसियत से जनरल कमान आप अलैहिस्सलाम ने खुद संभाली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नामुकम्मल लश्कर को लेकर रवाना हुए तो मदीना के दहाने से निकलकर मक्का जाने वाली शाहराह आम पर चलते हुए बेरे रोहा तक तशरीफ ले गए। फिर वहां से आगे बढ़े तो मक्के का रास्ता बाईं जानिब छोड़ दिया और दाहिने जानिब कतरा कर चलते हुए नाजिया पहुंचे। फिर नाजिया के एक गोशे से गुजर कर वादी रहकान पार की। ये नाजिया और दर्रा सफरा के दरमियान एक वादी है। इस वादी के बाद दर्रा सफरा से गुजरे, फिर दर्रे से उतर कर वादी सफरा के करीब जा पहुंचे और वहां से कबीला जोहैना के 2 आदमियों यानी बसीस बिन अमर और अदी बिन अबी ज़ग़बा को काफिले के हालात का पता लगाने के लिए बदर रवाना फरमाया। दूसरी तरफ काफिले की सूरत हाल ये थी कि अबू सुफियान, जो उसका निगहबान था, हद दर्जे मोहतात था। उसे मालूम था कि मक्के का रास्ता खतरों से पुर है, इसलिए वो हालात का मुसलसल पता लगाता रहता था और जिन काफिलों से मुलाकात होती थी उनसे कैफियत दरियाफ्त करता रहता। चुनाचे उसे जल्द ही मालूम हो गया कि आप अलैहिस्सलाम ने सहाबाए कराम को काफिले पर हमले की दावत दे दी है। लिहाजा उसने फौरन ज़मज़म बिन अमर ग़फ़ारी को उजरत देकर मक्के भेजा कि वहां जाकर काफिले की हिफाजत के लिए कुरैश में नफीर आम की सदा लगाए। ज़मज़म निहायत तेज रफ्तारी से मक्का आया और अरब दस्तूर के मुताबिक अपनी ऊँट की नाक चपड़ी, कुजावा उल्टा, कुर्ता फाड़ा और वादी मक्का में उसी ऊँट पर खड़े होकर आवाज लगाई, ऐ जमात कुरैश, काफिला काफिला, तुम्हारा माल जो अबू सुफियान के हमरा है उस पर मोहम्मद और उसके साथ ही धावा बोलने जा रहे हैं। मुझे यकीन नहीं कि तुम उसे पा सकोगे। मदद
ये आवाज सुनकर लोग हर तरफ से दौड़ पड़े। कहने लगे, मोहम्मद और उसके साथी समझते हैं कि ये काफिला भी इब्ने हदरमी के काफिले जैसा है। जी नहीं, हरगिज नहीं, खुदा की कसम, उन्हें पता चल जाएगा कि हमारा मामला कुछ और है। चुनाचे सारे मक्के में दो ही तरह के लोग थे, या तो आदमी खुद जंग के लिए निकल रहा था या अपनी जगह किसी और को भेज रहा था, और इस तरह गोया सभी निकल पड़े। खुसूसन मुअज़्ज़िज़ीन ने मक्का में से कोई भी पीछे न रहा। सिर्फ अबू लहब ने अपनी जगह अपने एक कर्जदार को भेजा। गिरदोपेश के कबाइल अरब को भी कुरैश ने भर्ती किया और खुद कुरैशी कबाइल में से सिवाय बनु अदी के कोई भी पीछे न रहा। अलबत्ता बनु अदी के किसी भी आदमी ने इस जंग में शिरकत न की। इब्तिदा में मक्की लश्कर की तादाद 1300 थी, जिनके पास 100 घोड़े और 600 जिर्रें थीं। ऊंट कसरत से थे जिनकी ठीक तादाद मालूम न हो सकी। लश्कर का सिपाहसालार अबू जहल बिन हशाम था। कुरैश के 9 मुअज़्ज़िज़ आदमी उसकी रसद के जिम्मेदार थे। एक दिन 9 और एक दिन 10 ऊंट ज़िबाह किए जाते थे। जब मक्की लश्कर रवानगी के लिए तैयार हो गया तो कुरैश को याद आया कि कबाइल बनु बकर से उनकी दुश्मनी और जंग चल रही है। इसलिए उन्हें खतरा महसूस हुआ कि कहीं ये कबाइल पीछे से हमला न कर दें और इस तरह वो दुश्मनों के बीच में न घिर जाएं। करीब था कि ये ख्याल कुरैश को उनके इरादा जंग से रोक दे। लेकिन ऐन उसी वक्त इब्लीस लईन बनु किनाना के सरदार सुराका बिन मालिक की शक्ल में नमूदार हुआ और बोला, मैं भी तुम्हारा रफीक कार हूँ और इस बात की जमानत देता हूँ कि बनु किनाना तुम्हारे पीछे कोई नागवार काम न करेंगे। इस जमानत के बाद अहले मक्का अपने घरों से निकल पड़े और जैसा कि अल्लाह का इरशाद है, इतराते हुए, लोगों को अपनी शान दिखाते हुए और अल्लाह की राह से रोकते हुए। जैसा कि रसूल अल्लाह का इरशाद है, अपनी धार और हथियार लेकर अल्लाह से खार खाते हुए और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खार खाते हुए, जोशे इंतकाम से चूर और जज्बा हमियत और गैज़ गज़ब से मखमूर, इस पर कचकचाए हुए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप अलैहिस्सलाम के सहाबा ने अहले मक्का के काफिलों पर आंख उठाने की जुर्रत कैसे की। बहरहाल ये निहायत तेज़ रफ्तारी से शुमाल के रुख पर बदर की जानिब चले जा रहे थे कि वादी उस्फान और कुदैद से गुजर कर जोहफा पहुंचे तो अबू सुफियान का एक नया पैगाम मौसूल हुआ, जिसमें कहा गया था कि आप लोग अपने काफिले, अपने आदमियों और अपने अम्वाल की हिफाजत की गरज से निकले हैं और चूंकि अल्लाह ने उन सबको बचा लिया है, लिहाजा अब वापस चले जाएं। अबू सुफियान के बच निकलने की तफसील ये है कि वो शाम से कारवानी शाहरा पर चला तो आ रहा था, लेकिन मुसलसल चौकन्ना और बेदार था। उसने अपनी फराहमी इत्तलात की कोशिशें भी दो चंद कर रखी थीं। जब वो बदर के करीब पहुंचा तो खुद काफिले से आगे जाकर मुजदी बिन अमर से मुलाकात की और उससे लश्कर मदीना की बाबत दरियाफ्त किया। मुजदी ने कहा, मैंने कोई खिलाफ मामूल आदमी तो नहीं देखा, अलबत्ता 2 सवार देखे जिन्होंने टीले के पास अपने जानवर बिठाए, फिर अपने मशकीज़े में पानी भर कर चले गए। अबू सुफियान लपक कर वहां पहुंचा और उनकी ऊंट की मेंगनियां उठाकर तोड़ी तो उसमें खजूर की गुठली बरामद हुई। अबू सुफियान ने कहा, खुदा की कसम, ये यसरब का चारा है। उसके बाद वो तेजी से काफिले की तरफ पलटा और उसे मगरिब की तरफ मोड़कर उसका रुख साहिल की तरफ कर दिया और बदर से गुजरने वाली कारवानी शाहरा को बाएं हाथ छोड़ दिया। इस तरह काफिले को मदनी लश्कर के कब्जे में जाने से बचा लिया और फौरन ही मक्की लश्कर को अपने बच निकलने की इत्तला देते हुए उसे वापस जाने का पैगाम दिया, जो उसे जोहफा में मौसूल हुआ। ये पैगाम सुनकर मक्की लश्कर ने चाहा कि वापस चला जाए, लेकिन कुरैश का तागूत अकबर अबू जहल खड़ा हो गया और निहायत किब्र गुरूर से बोला, खुदा की कसम, हम वापस ना होंगे, यहाँ तक कि बदर जाकर वहाँ 3 रोज कयाम करेंगे और इस दौरान ऊंट ज़िबाह करेंगे, लोगों को खाना खिलाएंगे और शराब पिलाएंगे, लौंडियाँ हमारे लिए गाने गाएंगी और सारा अरब हमारा और हमारे सफर व इज्तिमा का हाल सुनेगा और इस तरह हमेशा के लिए उन पर हमारी धाक बैठ जाएगी। लेकिन अखनस बिन शुरैक ने यही मशवरा दिया कि वापस चले चलो, मगर लोगों ने उसकी बात न मानी, इसलिए वो बनु ज़हरा के लोगों को साथ लेकर वापस हो गया, क्योंकि वो बनु ज़हरा का हलीफ और उस लश्कर में उनका सरदार था। बनु ज़हरा की कुल तादाद कोई 300 थी। उनका कोई भी आदमी जंग बदर में हाजिर न हुआ। बाद में बनु ज़हरा अखनस बिन शुरैक की राय पर हद दर्जे शादा और फरहा थे और उनके अंदर उसकी ताज़ीम व इताअत हमेशा बरकरार रही। बनु ज़हरा के अलावा बनु हाशिम ने भी चाहा कि वापस चले जाएं, लेकिन अबू जहल ने बड़ी सख्ती की और कहा कि जब तक हम वापस ना होंगे ये गिरोह हमसे अलग न होने पाए। गरज लश्कर ने अपना सफर जारी रखा। बनु ज़हरा की वापसी के बाद अब उसकी तादाद 1000 रह गई थी और उसका रुख बदर की जानिब था। बदर के करीब पहुंचकर उसने एक टीले के पीछे पड़ाव डाला। यह टीला वादी बदर के हुदूद पर जुनूबी दहाने के पास वाक़ है।
ادھر مدینے کے ذرائع اطلاعات نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جبکہ ابھی آپ علیہ السلام راستے میں ہی تھے اور وادی زعفران سے گزر رہے تھے، قافلے اور لشکر دونوں کے متعلق اطلاعات فراہم کی۔ آپ علیہ السلام نے ان اطلاعات کا گہرائی سے جائزہ لینے کے بعد یقین کر لیا کہ اب ایک خونریز ٹکراؤ کا وقت آ گیا ہے، اور ایک ایسا اقدام ناگزیر ہے جو شجاعت و بصالت اور جرت اور جسارت پر مبنی ہو، کیونکہ یہ بات قطعی تھی کہ اگر مکی لشکر کو اس علاقے میں یوں ہی دندناتا ہوا پھرنے دیا جاتا تو اس سے قریش کی فوجی ساکھ کو بڑی قوت پہنچ جاتی اور ان کی سیاسی بالادستی کا دائرہ دور تک پھیل جاتا، مسلمانوں کی آواز دب کر کمزور ہو جاتی، اور اس کے بعد اسلامی دعوت کو ایک بے روح ڈھانچہ سمجھ کر اس علاقے کا ہر کس و ناقص جو اپنے سینے میں اسلام کے خلاف کینہ و عداوت رکھتا تھا شر پر آمادہ ہو جاتا۔ پھر ان سب باتوں کے علاوہ آخر اس کی کیا ضمانت تھی کہ مکی لشکر مدینے کی جانب پیش قدمی نہیں کرے گا اور اس مارکے کو مدینہ کی چہار دیواری تک منتقل کر کے مسلمانوں کو ان کے گھروں میں گھس کر تباہ کرنے کی جرت اور کوشش نہیں کرے گا۔ جی ہاں، اگر مدنی لشکر کی جانب سے ذرا بھی گریز کیا جاتا تو یہ سب کچھ ممکن تھا، اور اگر ایسا نہ بھی ہوتا تو مسلمانوں کی ہیبت و شہرت پر تو بہرحال اس کا نہایت برا اثر پڑتا۔ حالات کی اس اچانک اور پرخطر تبدیلی کے پیش نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعلیٰ فوجی مجلس شورا منعقد کی، جس میں درپیش صورتحال کا تذکرہ فرمایا اور کمانڈروں اور عام فوجیوں سے تبادلہ خیالات کیا۔ اس موقع پر ایک گروہ خونریز ٹکراؤ کا نام سن کر کانپ اٹھا اور اس کا دل لرزنے اور دھڑکنے لگا۔ اسی گروہ کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جیسا کہ تجھے تیرے رب نے تیرے گھر سے حق کے ساتھ نکالا اور مومنین کا ایک گروہ ناگوار سمجھ رہا تھا، وہ تجھ سے حق کے بارے میں اس کے واضح ہو چکنے کے بعد جھگڑا کر رہے تھے، گویا وہ آنکھوں دیکھتے موت کی طرف ہانکے جا رہے ہیں۔ لیکن جہاں تک قائدین لشکر کا تعلق ہے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اٹھے اور انہوں نے نہایت اچھی بات کہی، پھر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اٹھے اور انہوں نے بھی نہایت عمدہ بات کہی، پھر مقداد بن عمر رضی اللہ عنہ اٹھے اور عرض پرداز ہوئے، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو راہ دکھائی ہے اس پر رواں دواں رہیے، ہم آپ علیہ السلام کے ساتھ ہیں، خدا کی قسم ہم آپ سے وہ بات نہیں کہیں گے جو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی، جیسا کہ ارشاد ہے، تم اور تمہارا رب جاؤ اور لڑو، ہم یہیں بیٹھے ہیں، بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ آپ اور آپ علیہ السلام کے پروردگار چلیں اور لڑیں، ہم بھی آپ علیہ السلام کے ساتھ ساتھ لڑیں گے، اس ذات کی قسم جس نے آپ علیہ السلام کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اگر آپ علیہ السلام ہم کو بر کے غماد تک لے چلیں تو ہم راستے والوں سے لڑتے بھڑتے آپ علیہ السلام کے ساتھ وہاں بھی جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں کلمہ خیر ارشاد فرمایا اور دعا دی۔ یہ تینوں کمانڈر مہاجرین سے تھے جن کی تعداد لشکر میں کم تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ انصار کی رائے معلوم کریں، کیونکہ وہی لشکر میں اکثریت رکھتے تھے اور مارکے کا اصل بوجھ انہی کے شانوں پر پڑنے والا تھا، حالانکہ بیعت عقبہ کی روح سے ان پر لازم نہ تھا کہ مدینے سے باہر نکل کر جنگ کریں، اس لیے آپ نے مذکورہ تینوں حضرات کی باتیں سننے کے بعد فرمایا، لوگوں مجھے مشورہ دو۔ مقصود انصار تھے، اور یہ بات انصار کے کمانڈر اور علم بردار سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے بھانپ لی۔ چنانچہ انہوں نے عرض کیا کہ باخدا ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اے اللہ کے رسول، آپ کا روئے سخن ہماری طرف ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہاں۔ انہوں نے کہا ہم تو آپ علیہ السلام پر ایمان لائے ہیں، آپ کی تصدیق کی ہے اور یہ گواہی دی ہے کہ آپ جو کچھ لے کر آئے ہیں سب حق ہے، اور اس پر ہم نے آپ کو اپنی سماع و طاعت کا عہد و میثاق دیا ہے، لہٰذا اے اللہ کے رسول، آپ کا جو ارادہ ہے اس کے لیے پیش قدمی فرمائیے، اس ذات کی قسم جس نے آپ علیہ السلام کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اگر آپ علیہ السلام ہمیں ساتھ لے کر اس سمندر میں کود جانا چاہیں تو ہم اس میں بھی آپ علیہ السلام کے ساتھ کود پڑیں گے، ہمارا ایک آدمی بھی پیچھے نہ رہے گا، ہمیں قطعاً کوئی ہچکچاہٹ نہیں کہ کل آپ علیہ السلام ہمارے ساتھ دشمن سے ٹکرا جائیں، ہم جنگ میں پامرد اور لڑنے میں جواں مرد ہیں، اور ممکن ہے اللہ آپ علیہ السلام کو ہمارا وہ جوہر دکھلائے جس سے آپ علیہ السلام کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں، بس آپ علیہ السلام ہمیں ہمراہ لے کر چلیں، اللہ برکت دے گا۔ ایک روایت میں یوں ہے کہ حضرت سعد بن معاذ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ غالباً آپ کو اندیشہ ہے کہ انصار اپنا یہ فرض سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کی مدد محض اپنے دیار میں کریں، اس لیے میں انصار کی طرف سے بول رہا ہوں اور ان کی طرف سے جواب دے رہا ہوں۔ عرض ہے کہ آپ علیہ السلام جہاں تشریف لے چلیں، جس سے چاہیں تعلق استوار کریں اور جس سے چاہیں تعلق کاٹ لیں، ہمارے مال میں سے جو چاہیں لے لیں اور جو چاہیں دے دیں،
اور جو آپ علیہ السلام لے لیں گے وہ ہمارے نزدیک اس سے زیادہ پسندیدہ ہوگا جسے آپ علیہ السلام چھوڑ دیں گے، اور اس معاملے میں آپ علیہ السلام کا جو بھی فیصلہ ہوگا ہمارا فیصلہ بہرحال اس کے تابع ہوگا۔ خدا کی قسم اگر آپ علیہ السلام پیش قدمی کرتے ہوئے برکے غیمات تک جائیں تو ہم بھی آپ کے ساتھ چلیں گے، اور اگر آپ علیہ السلام ہمیں لے کر اس سمندر میں کود جانا چاہیں تو ہم بھی اس میں کود جائیں گے۔ سعد رضی اللہ عنہ کی یہ بات سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خوشی کی لہر دوڑ گئی، آپ پر نشاط طاری ہو گئی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا چلو اور خوشی خوشی چلو، اللہ نے مجھ سے 2 گروہوں میں سے ایک کا وعدہ فرمایا ہے، واللہ اس وقت گویا میں قوم کی قتل گاہیں دیکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زفران سے آگے بڑھے اور چند پہاڑی موڑ سے گزر کر جنہیں اسافر کہا جاتا ہے دیت نامی ایک آبادی میں اترے، اور حنان نامی پہاڑ نما تودے کو دائیں ہاتھ چھوڑ کر اور اس کے بعد بدر کے قریب نزول فرما ہوئے۔ یہاں پہنچ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رفیق غار حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو ہمراہ لیا اور خود فراہمی اطلاعات کے لیے نکل پڑے۔ ابھی دور ہی سے مکی لشکر کے کیمپ کا جائزہ لے رہے تھے کہ ایک بوڑھا عرب مل گیا۔ رسول اللہ نے اس سے قریش اور محمد و اصحاب محمد کا حال دریافت کیا۔ دونوں لشکروں کے متعلق پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ علیہ السلام کی شخصیت پر پردہ پڑا رہے، لیکن بوڑھے نے کہا جب تک تم لوگ یہ نہیں بتاؤ گے کہ تمہارا تعلق کس قوم سے ہے میں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جب تم ہمیں بتا دو گے تو ہم بھی تمہیں بتا دیں گے۔ اس نے کہا اچھا تو یہ اس کے بدلے ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہاں۔ اس نے کہا مجھے معلوم ہوا ہے کہ محمد اور ان کے ساتھی فلاں روز نکلے ہیں، اگر مجھے بتانے والے نے صحیح بتایا ہے تو آج وہ فلاں جگہ ہوں گے، اور ٹھیک اس جگہ کی نشاندہی کی جہاں اس وقت مدینے کا لشکر تھا۔ اور مجھے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ قریش فلاں دن نکلے ہیں، اگر مجھے خبر دینے والے نے صحیح خبر دی ہے تو وہ آج فلاں جگہ ہوں گے، اور ٹھیک اس جگہ کا نام لیا جہاں اس وقت مکے کا لشکر تھا۔ جب بوڑھا اپنی بات کہہ چکا تو بولا اچھا اب یہ بتاؤ کہ تم دونوں کس سے ہو؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہم لوگ پانی سے ہیں، اور یہ کہہ کر واپس چل پڑے۔ بوڑھا بکتا رہا پانی سے ہیں؟ کیا عراق کے پانی سے ہیں؟ اسی روز شام کو آپ نے دشمن کے حالات کا پتہ لگانے کے لیے نئے سرے سے ایک جاسوسی دستہ روانہ فرمایا۔ اس کارروائی کے لیے مہاجرین کے 3 قائد علی بن ابی طالب، زبیر بن عوام اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہم صحابہ کرام کی ایک جماعت کے ہمراہ روانہ ہوئے۔ یہ لوگ سیدھے بدر کے چشمے پر پہنچے، وہاں 2 غلام مکی لشکر کے لیے پانی بھر رہے تھے، انہیں گرفتار کر لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا۔ اس وقت آپ علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے۔ صحابہ نے ان دونوں سے حالات دریافت کیے، انہوں نے کہا ہم قریش کے سقے ہیں، انہوں نے ہمیں پانی بھرنے کے لیے بھیجا ہے۔ قوم کو یہ جواب پسند نہ آیا، انہیں توقع تھی کہ یہ دونوں ابو سفیان کے آدمی ہوں گے، کیونکہ ان کے دلوں میں اب بھی بچی کچی آرزو رہ گئی تھی کہ قافلے پر غلبہ حاصل ہو۔ چنانچہ صحابہ کرام نے ان دونوں کی ذرا سخت پٹائی کر دی اور انہیں مجبور ہو کر کہہ دیا کہ ہاں ہم ابو سفیان کے آدمی ہیں۔ اس کے بعد مارنے والوں نے ہاتھ روک لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو ناراضی سے فرمایا جب ان دونوں نے صحیح بات بتائی تو آپ لوگوں نے پٹائی کر دی، اور جب جھوٹ کہا تو چھوڑ دیا۔ خدا کی قسم ان دونوں نے صحیح کہا تھا کہ یہ قریش کے آدمی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ان دونوں غلاموں سے فرمایا اچھا مجھے قریش کے متعلق بتاؤ۔ انہوں نے کہا یہ ٹیلا جو وادی کے آخری دہانے پر دکھائی دے رہا ہے قریش اسی کے پیچھے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے دریافت فرمایا لوگ کتنے ہیں؟ انہوں نے کہا بہت ہیں۔ آپ نے پوچھا تعداد کتنی ہے؟ انہوں نے کہا ہمیں معلوم نہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا روزانہ کتنے اونٹ ذبح کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا ایک دن 9 اور ایک دن 10۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تب تو لوگوں کی تعداد 900 اور 1000 کے درمیان ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے پوچھا ان کے اندر معززین قریش میں سے کون کون ہیں؟ انہوں نے کہا ربیہ کے دونوں صاحبزادے عتبہ اور شیبہ، اور ابو البختری بن ہشام، حکیم بن حزام، نوفل بن خویلد، حارث بن عامر، تویمہ بن عدی، ندر بن حارث، زما بن اسود، ابو جہل بن ہشام، امیہ بن خلف اور مزید کچھ لوگوں کے نام گنوائے۔ آپ علیہ السلام نے صحابہ کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا مکہ نے اپنے جگر کے ٹکڑوں کو تمہارے پاس لا کر ڈال دیا ہے۔ اللہ عز و جل نے اسی رات ایک بارش نازل فرمائی جو مشرکین پر موسلا دھار برسی اور ان کی پیش قدمی میں رکاوٹ بن گئی، لیکن مسلمانوں پر پھوار بن کر برسی اور انہیں پاک کر دیا، شیطان کی گندگی دور کر دی اور زمین کو ہموار کر دیا۔ اس کی وجہ سے ریت میں سختی آ گئی اور قدم ٹکنے کے لائق ہو گئے، قیام خوشگوار ہو گیا اور دل مضبوط ہو گئے۔